मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी मेज़बान निदा आसिफ। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं जुम्मे का दिन है, जुम्मे का दिन बाबर का दिन होता है। कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ें, क्योंकि दुरूद पाक जो है वो आपकी मरने के बाद भी आपको इसका सवाब मिलता रहेगा। ये एक सदका जारिया है, क्योंकि ये एक ऐसा तोहफ़ा है कि आपको मरने के बाद भी इसका सवाब जो है मिलता रहेगा। इस पैगाम को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में, अपने सर्कल में फैलाएं, क्योंकि दुरूद शरीफ जो है वैसे भी हमको अपनी जुम्मे के दिन के अलावा भी वैसे भी पढ़ना चाहिए, क्योंकि जुम्मे का दिन है, बाबर का दिन है। इसके एक एक आप एक पत्थर भी हिलाएंगे और हर साइड पर रखेंगे, उसका भी आपको सवाब मिलेगा जुम्मे का, क्योंकि बाबर का दिन है और जुम्मे का बाबरकत दिन है। और आज जो है, जैसे मेरे नाज़रीन मुझे जुम्मा हफ्ता इतवार जो है सुबह 9 से 11 देखते हैं, लेकिन आज जो है मेरे शो का पहला दिन है। 1 से 3 हमारे शो की टाइमिंग्स हो चुकी है। जो मेरे नाज़रीन हैं, जो हमसे कनेक्ट रहते हैं, हम उनसे बातें करते हैं, उनके मसले मसाइल हम जो है आवाम तक जो है उनके आला हुक्काम तक हमारी कोशिश होती है आवाम के मसले मसाइल हम पहुँचाएँ, असम्बलीज़ में उनके जो है उनके बारे में हम डिस्कशन करवाएँ। तो इसी तरह से हम जो है जुम्मे के दिन से आज हमने अपने प्रोग्राम का जो पहला दिन है, हमारे प्रोग्राम का जो टाइमिंग्स चेंज हुई, हमने बाबरकत दिन से हमने जो है अपने प्रोग्राम का आगाज़ किया है। और नाज़रीन, जैसे कि आप सबको पता है कि स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ जो है वो खुल चुके हैं। तो जिस तरह से कोरोना की जो सेकंड वेव आई है, क्या आपको लगता है कि आप अपने बच्चों को मुतमईन है कि आप लोग अगर अपने बच्चों को भेजते हैं स्कूल, यूनिवर्सिटी या कॉलेजेस, तो किसी किस्म का कोई ख़दशा नहीं है? क्योंकि अब जो स्पेल आया, अब जो वेव आई है वो इंतहाई जो है डेंजरस है। जैसे कि हमारे मेडिकल स्टाफ जो है वो बार बार टीवी पे इस तरह की सईद कलील नासुसन शाह साहब जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं बार बार कि आप लोग जो है मोहतात रहे, इस तरह से आप लोग ख्याल रखिए अपना सोशल डिस्टेंसिंग का, मास्क वेयर करें, क्योंकि मास्क जो हमारी आवाम नहीं करी। मैं काफ़ी लोगों को देख रही हूँ वो अभी भी उस तरह से SOPs को नहीं फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि SOPs आप नहीं फॉलो करेंगे तो ये आपके लिए और हम सब के लिए जो है मसला बन सकता है। आप लोग खुदा रहा SOPs फॉलो करें। हम लोग अब जो हमारे प्रोग्राम का जो हम अपना थीम जो है, हम अवामी इशूज़ को हम ज़्यादा से ज़्यादा हाईलाइट करेंगे। हम लोग जिस तरह से हम पहले अपने शोज़ पर जो है न्यू टैलेंट को प्रमोट करते हैं, अभी भी करेंगे, लेकिन हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा मेरी यही कोशिश होगी कि हम अपने प्रोग्राम में अवामी इशूज़ से बात करें। हम लोग आउटडोर भी वर्क करें कि किस तरह से जो है अवाम के बीच में रह के हम उनकी आवाज़ आला हुक्काम तक पहुँचा सकते हैं, हम उनको किस तरह से उनके मसले मसाइल हल करा सकते हैं। हम अवामी कचहरी टाइप का भी एक इस तरह से भी प्रोग्राम हम ऑर्गेनाइज़ करवाएंगे। अपने चैनल पर K21 बाखबर कराची जाएगा अवाम के बीच में, और जाके उनके मसले मसाइलों को जो हम आला हुक्काम तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे, उनकी आवाज़ों को उठाएंगे हम उन आला हुक्काम तक कि जहाँ तक उनकी रसाई, हमारी आम आवाम की रसाई नहीं है और वो चाहते हैं कि उनके मसले मसाइल हल हो सके। हम अपने बाखबर कराची प्लेटफॉर्म से इंशाल्लाह, मेरी पूरी कोशिश है कि उनको हम हल कराने की कोशिश करें। नाज़रीन, हम बात करेंगे आज जो हमारा टॉपिक है, हम तालीमी हवाले से बात करेंगे, तालीमी निज़ाम के हवाले से, क्योंकि इतना बड़ा जो है गैप आ चुका है। स्टूडेंट्स और टीचर्स जो है उनको किन किन मुश्किलात को फ़ेस करना पड़ रहा है, जो लेक्चरार्स जो यूनिवर्सिटीज़ में उनको क्या क्या जो मसले मसाइल फ़ेस करने पड़ते हैं, हम इस पर आज बात करेंगे। पाकिस्तान के अंदर 2 यूनिवर्सिटीज़, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी और वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ़र कर रहे थे काफ़ी अरसे से, 1980 की दहाई से ही डिस्टेंस लर्निंग। लेकिन क्योंकि कुछ ऐसी सिचुएशन नहीं थी कि लोग इसके बारे में ज़्यादा जानते भी नहीं थे, वो सोच रहे होते थे कि बस ठीक है, एक यूनिवर्सिटी की डिग्री लेनी है और फिज़िकल क्लासेस नहीं लेनी तो आप इन यूनिवर्सिटीज़ में इनरोल हो सकते हो। अब जब ये कोविड-19 का एक क्राइसिस आया, जो कि 100 साल की हिस्ट्री में एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ चीज़ है कि 100 साल के बाद कोई ऐसी वबा आई है दुनिया के अंदर जिसने दुनिया और उसके पूरे निज़ाम को उलट कर रख दिया है। तो अब इस सूरत में ये एक अच्छा ऑप्शन है कि आप अपने तालीमी और इल्मी सफ़र को ख़त्म ना करें या मुनक़ता ना करें पूरी 1 साल या जितना भी ऑनवर्ड्स, हमें अभी नहीं पता कि ये मसला कब तक रहता कितना है। हमारे साथ रह सकता है। बिल्कुल। तो इसके लिए मेरे ख़्याल में ये अच्छी चीज़ है कि बच्चों का और बाकी लोगों का भी इल्मी सफ़र, देखिए तालीम सिर्फ ये नहीं होती कि आप किसी जगह इनरोल्ड हों यूनिवर्सिटी, स्कूल, कॉलेज में, बल्कि तालीम ये भी होती है कि आप अपने आप को मुसलसल अपने इल्म में इजाफ़ा करते रहें। और मेरे ख़्याल में सोशल मीडिया अगर हम इस मकसद के लिए इस्तेमाल करें तो इसका इस्तेमाल करते रहना चाहिए। बिल्कुल सही कहा आपने। लेकिन क्या आपको लगता है कि ऑनलाइन सिस्टम जो है वो, जैसे ऑनलाइन सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल करें हमारी यूथ जो है स्पेशली? ये आपका बहुत अच्छा सवाल है और बहुत अहम भी है। इससे पहले मैं चाहूँगी, सॉरी मैं आपकी बात इंटरप्ट जी। कर रही हूँ, कि आप अपना जो है मुकम्मल तारुफ हमारे नाजरीन को कराएं, ताकि उनको पता चले कि आप जो है लेक्चर के अलावा और क्या क्या आपकी जो है हाँ, ये मैं बिल्कुल मसरूफियात है। बता देती हूँ। मेरा नाम आप बता चुकी हैं, सिद्रा जी हाँ, अहमद है, और बिल्कुल। मैं DHS सोफ़ा यूनिवर्सिटी में इंटरनेशनल रिलेशंस डिपार्टमेंट में लेक्चरर ओके, के तौर पे फ़राइज़ ओके। अंजाम दे रही हूँ। 2013 से मैं यूनिवर्सिटी लेक्चरर की पोजीशन में हूँ और PhD स्कॉलर हूँ IR की फ़ील्ड में ही। और इसके सही। साथ मैं एक यूट्यूबर भी हूँ।
اپنا ایک پورا یوٹیوب چینل چلا رہی ہوں جس میں میں مختلف سوشو پولیٹیکل ایشوز پہ بات کرتی ہوں. زبردست، ماشاء اللہ. تو ہمارے جو سوال ہے آپ اسی کو کنٹینیو کریں. جی ہاں، تو میں اس کے حوالے سے بتا رہی تھی کہ دیکھیں ہر چیز کا استعمال جو ہوتا ہے وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم نے اس کے استعمال کے لیے لوگوں کو کتنا ایجوکیٹ کیا ہوا ہے. میں اکثر دیکھتی ہوں کہ بہت چھوٹی عمر کے بچے بھی جو ہیں وہ، اور میں کہیں دور نہیں جاؤں گی، میرے اپنے گھر میں بھی ماشاءاللہ میرے 2 چھوٹے بھتیجے ہیں. ایک تو ابھی 2.25 سال کے ہیں، اور ان کے لیے بھی سب سے بڑی اٹریکشن یہ ہوتی ہے کہ گھر آ کے پپو سے فون لینا ہے اور اسی کے اوپر بزی ہو جانا، اور کہیں آپ کو کوئی آواز نہیں آ رہی ہوتی، کچھ پتہ نہیں چل رہا ہوتا کیا ہو رہا ہے ارد گرد. تو صحیح بات ہے. میں یہ سوچتی ہوں، میرا ایک ارج ہے کہ ایسا ہونا چاہیے ہمارے یہاں کہ جو بچے، جب ہم ان کے لیے کوئی کپڑا خریدتے ہیں، کوئی ٹوائے خریدتے ہیں، کوئی فوڈ لیتے ہیں، تو اس میں ہم ضرور پڑھتے ہیں کہ یہ کس ایج گروپ کے بچوں کے لیے ہے. بالکل ہم ٹیکنالوجی کو بھی اسی طرح کیوں انٹروڈیوس نہیں کرواتے؟ ایج صحیح لمٹ، بات ہے. ایج ریسٹرکشن، کانٹینٹ ریسٹرکشن کیوں نہیں کرتے؟ تو میرا اپنا یہ ایک ریزولوشن ہے اس کے اگینسٹ کہ بہت چھوٹے بچوں کے لیے تو نہیں، بڑے بچوں کے لیے، کیونکہ آپ ان کو پورا ٹرین کرتے ہوئے اس قابل کر چکے ہوتے ہیں جو کہ اڈلٹ ہیں یا ٹین ایجرز ہیں. ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ والدین ان پہ مسلسل چیک رکھیں، اور جو کہ افسوس کی بات ہے لیکن کافی کم ہوتا جا رہا ہے، بہت کم ہوتا جا رہا ہے. ظاہر ہے والدین کی مصروفیات جو ہے وہ بڑھ گئی ہیں کیونکہ موبائل ہر شخص کی ضرورت بن چکا ہے، اور اس طرح سے بچوں کے اوپر میرے خیال سے توجہ نہیں دے پا رہے والدین، کیونکہ وہ کچھ اس طرح کے ڈرامے ان کو بھی دیکھنا لازمی ہوتا ہے، ظاہر ہے گھر کے رشتے بھی دیکھنے ہیں، پھر کچھ اس طرح کے پیرنٹس ہیں جو کہ کام بھی کرتے ہیں، جاب بھی کرتے ہیں، تو وہ جو ہے خود اپنے آپ کو بھی ان کو ٹائم دینا ہوتا ہے، بچوں کے لیے ٹائم نہیں آج کل ہے پیرنٹس کے پاس. لیکن یہ دیکھیں کوئی ایکسکیوز نہیں ہے، کیونکہ اب ہمارے پاس فیسلٹیز بھی تو اتنی زیادہ ہے نا. جو 15-20 سالوں کے اندر ایک ڈراسٹک چینج آیا ہے سوشل اسٹرکچر کے اندر. پہلے جو ہماری والدائیں جس عمر میں وہ جوان ہوا کرتی تھیں، سارے گھر کے کام خود کیا کرتی تھیں، محلہ داری نبھاتی تھیں، رشتہ داری نبھاتی تھیں. اب یہ سب چیزیں ریپلیس ہو گئی ہیں، میڈس ہیں آپ کے پاس اور بہت سے سورسز ہیں جس کے ذریعے آپ کام کروا لیتے ہو. اور تو اب آپ کو اگر یہ ایک ایکسکیوز مل گیا کیونکہ میں اپنی سیلف کو انٹرٹین بہت کرنا چاہ رہی ہوں، دیکھیے جیسے آپ پیرنٹس بن گئے نا تو آپ کی سیلف انٹرٹینمنٹ ایک سیلف رسپانسبلٹی میں چینج ہو جاتی ہے. تو آپ خود جب تک ریسٹرکٹ نہیں کرو گے چیزوں کو اپنے لیول پہ، بیکاز پیرنٹس آر دا بیسٹ رول ماڈلس فار دیئر کڈس. اگر وہ خود سے رول ماڈلنگ نہیں کر پا رہے ہیں اور پھر وہ کہیں گے کہ بیٹا تم یوز نہیں کرو، تو ایسا نہیں ہو سکتا. ظاہر ہے بچوں کو انکریج کرنے کے لیے آپ کو اپنے دل کو تھوڑا مارنا پڑتا ہے. بالکل ٹھیک ہے، جو آپ کریں گے وہی آپ کے بچے کریں گے. وہ آپ کے ہاتھ میں سارے موبائل ہوگا تو بچوں کے ہاتھ میں سارے موبائل ہوگا، پھر آپ ان کو کہنے کے لیے جو پہلے خود کو آپ اچھا ٹھیک میں کریں. آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، یہاں پہ ہم صرف اپنے معاشرے کی بات نہیں کریں. اگر میں کچھ اسٹڈیز ایسی پڑھتی ہوں جو اگر ویسٹرن کنٹریز میں ہوتی ہیں، امریکہ کینیڈا کی کچھ اسٹڈیز میں نے ایسی دیکھی ہیں، ریسرچ اسٹڈیز جس میں باقاعدہ پیرنٹس کو ایجوکیٹ کیا جاتا ہے کہ چھوٹے بچے جو کہ آپ لیٹ سپوز 11-12 سال تک بھی ہیں اور بالکل چھوٹے ٹاڈلرز بھی ہیں، ان بچوں کو جب آپ سسٹم یوز کرنے کو دیں، گیجٹس کی الگ بات ہے کیونکہ آپ نے تو ہینڈ پہ دے دیا اور کہیں بھی وہ گھوم رہا ہے بچہ لے کے، لیکن اگر آپ سسٹم بھی دیں تو ایسی جگہ لاؤنج میں رکھیں جہاں گزرتے ہوئے پیرنٹس اس پہ نظر رکھ سکیں. صرف ہم کنسرن نہیں ہے، یہ پورے اوور آل دنیا کے لوگوں کا یہ مسئلہ ہے کیونکہ پھر ویلیوز چینج ہو جاتی ہیں اور بچوں کا جو اٹینشن اسپین ہے یہ کم سے کم ہوتا چلا جا رہا ہے کیونکہ وہ اتنے زیادہ انڈلج ہوئے ہوتے ہیں اس کانٹینٹ میں، اور اسکرین پہ کلرز آ رہے ہیں، لائٹس آ رہی ہیں. ایک تو آپ کو ویسے بھی پتہ ہے کہ یہ آنکھوں کے لیے خطرناک ہے، لیکن یہ جو اٹینشن اسپین ہے یہ بھی بہت زیادہ ہوتی ہیں ایگزیکٹلی یہ جو آپ اس میں جو شعائیں نکلتی ہیں اور بڑے بچوں دونوں کے لیے خطرناک ہے. لیکن آپ جب اس کو ٹائم باؤنڈ کر دیں گی، اور ایک چیز اور میں یہ کہوں گی کہ جو میری والدہ کرتی تھیں بظاہر وہ موبائل کے لیے نہیں کرتی تھیں، وہ کسی بھی ایک جسٹر کے لیے کرتی تھیں کہ اگر یہ کام کر لو گے تو اس کے اگینسٹ ہم لوگ کو کھیلنے کو یہ ٹائم ایکسٹرا مل جائے گا. تو اسی طرح ہم اپنے بچوں کو کسی ریوارڈ کے صورت میں جو ہے وہ موبائل پکڑائیں. ایسا نہیں کہ بس اپنی جان چھڑانے کے لیے کیونکہ مجھے کہیں بزی ہونا ہے اور تو میں بچے کو یہ دے دوں تاکہ تھوڑی دیر کے لیے وہ چپ ہو جائے. اس کے لیے آپ ایک ریوارڈ اس کے ساتھ اٹیچ کرو کہ اگر اتنی دیر تم نے پڑھ لیا یا اتنی دیر کوئی گھر کا کوئی کام کر دیا، پلیز میں کہوں گی کہ بچوں سے اپنا ضرور ہیلپ لیں اور بچوں کو کسی نہ کسی کام میں لگائیں تاکہ ان کے پاس اتنا فالتو ٹائم ہی نہ ہو وہ موبائل پہ ضائع کریں. بہت خوبصورت بات آپ نے کی کہ آپ نے کسی ریوارڈ کے بدلے میں آپ نے موبائل دے کہ آپ نے اتنی دیر یہ کر لیا یا آپ نے اتنی میری ہیلپ کرائی، تو آپ کو جو ہے یہ انعام کے طور پہ یہ دیا جا رہا ہے، تھوڑی دیر آپ اس کو یوز کر لیں. تو یہ بہت خوبصورت بات ہے کہ آپ بچوں کے اوپر تھوڑا سا اس طرح کے پریشر رکھیے کہ یہ نہیں کہ آپ ان کو موبائل دے رہے ہیں اور بالکل لاپرواہی آپ نے جو ہے وہ کر دیا، آپ نے چیک اینڈ بیلنس کسی قسم کا کوئی نہیں ہے. تو یہ آپ نے بہت ٹھیک بات کی. کرائم کی طرف بچہ کس طرح سے بڑھتا ہے؟ کرائم کی طرف اس وقت بڑھتا ہے جب اس کو چاروں طرف مورالٹی نظر ہی نہیں آتی.
देखिए कोई भी बच्चा कोई सीख के तो नहीं आता ना कि मैं बड़े होकर चोर या डाकू बनूंगा या स्मगलिंग करूंगा। जब उसको माशरे में, अपने घर में और बाहर भी, जब लोग नज़र आते हैं कि वो आराम से झूठ बोल रहे होते हैं और बच के निकल जाते हैं, वो ट्रैफिक सिग्नल वॉयलेट करते हैं, ये भी तो क्राइम है। हम इसको काउंट करते हैं, हमने कितनी दफ़ा ट्रैफिक सिग्नल ब्रेक किया है, कितनी दफ़ा रॉन्ग साइड आए हैं। ये किसी और आप सिविलाइज वर्ल्ड में जाके कर लें तो आपको अच्छा खासा हैवी टिकट मिल जाता है। इन सम केसेस यू विल हैव टू गो टू द जेल। तो ये हमारे यहाँ नहीं है। तो हम बच्चे को बिल्कुल छोटी एज पे जब बता देते हैं कि कोई भी चीज़ वायलेट कर देना, ब्रेक कर देना नॉर्म को या वैल्यू को या फिर लॉ को, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। तो वो डेवलप होता है ग्रेजुअली एंड स्लोली। फिर बाकी ये भी है कि माशरे में एक चीज़ मैं थोड़ा, आप क्योंकि मैं खुद इस वक्त टीवी चैनल पर बैठी हूँ, लेकिन मैं अपने जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को स्पेशली बहुत बताना ये चाहूँगी कि क्राइम को इतना ज़्यादा भी नहीं बताएं कि लगता है कि सिवाय माशरे में जुर्म के और कुछ हो नहीं रहा। हमारे चारों तरफ शायद सारे गुनाहगार और मुजरिम ही हैं। जैसे आप अपना एक शो लेकर आ रही हैं तो इसमें तो सारी पॉजिटिव अपने पर्सनालिटीज़ को लिया है कि जो इन पे बात करेंगे, इनको डिस्करेज करेंगे, लेकिन क्राइम को हाईलाइट नहीं कर रहे हैं। हमारे यहाँ मुसलसल जो ब्रेकिंग न्यूज़ होती हैं जिसमें सबकत ले जाने का सबको बहुत शौक़ होता है, तो उसमें आप क्राइम को भी इतना ग्लोरीफाई कर देते हैं, इतना ज़्यादा उसमें ग्लैमर डाल देते हैं, म्यूज़िक बैकग्राउंड और शू शू करके जो आप दिखा रहे होते हैं। तो वो सारी चीज़ें ऐसी होती कि वो नॉर्मलाइज़ कर रहे हैं हम चीज़ों को ना, कोई बड़ी बात नहीं है। 1 सेकंड की खबर, 2 सेकंड की खबर, 1 मिनट की खबर एंड दैट्स इट। तो वो आप बच्चे को मेंटली इस चीज़ पे एक्सेप्ट करा देते हैं कि कोई बात नहीं, ये हम आदी हैं इन सारी आदी हैं। आप मतलब आपके कहने का मकसद है कि इतनी ज़्यादा जो है क्राइम की न्यूज़ नहीं देनी चाहिए, उसको इतना हाईलाइट नहीं करना चाहिए। अगर है भी तो आप उसको जो है मतलब चुपचाप उसको उस मैटर को रिजॉल्व करें, उसको पब्लिक ना करें। देखिए एक तो क्राइम को डील करना जो है अदालतों का काम है, पुलिस इसके लिए मौजूद है। हम खुद से क्यों जज और मुनसिफ बन के टीवी पे बैठ जाते हैं और बता रहे होते हैं कि इसने इतना कुछ किया है। लेट द कोर्ट्स डिसाइड दिस मैटर। जो भी चल रही चीज़ें, अगर आप हर वक्त ये चीज़ें दिखाएंगे तो हमें लगता है कि शायद पाकिस्तान में कुछ अच्छा हो ही नहीं रहा, और शायद पाकिस्तान के अलावा दुनिया में कोई मुल्क ही एग्जिस्ट नहीं करता जहाँ पे आप बच्चों को अवेयरनेस हो कि आपके रीजन के अंदर कितने इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ हैं जहाँ पे दुनिया में क्या कुछ हो रहा है, और हमें उसको रेप्लिकेट करने की या इसी मॉडल पे आगे बेहतर करके चलना चाहिए। मेरा अपना ये मानना है। आप खुद भी बताएं कि आप अगर न्यूज़ देखने के व्यक्ति हैं तो कितनी देर तक आपको लगता है कि सिवाय क्राइम के हवाले से, किसी ना किसी टाइप के क्राइम के हवाले से बात चल रही होती है? बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक कहा, लेकिन मैं इतना ज़्यादा जो है मतलब खुद से न्यूज़ इतनी ज़्यादा नहीं देखती, और स्पेशली अगर कोई क्राइम वगैरह की होती है तो मैं स्विच कर देती हूँ। बिल्कुल मैं नहीं देख पाती, सही बात है, क्योंकि एक ज़ाहिर है हम सारा दिन आवाम के बीच में उनके मसले मसाइल और फिर कुछ अपने भी मामला होते हैं, तो इंसान जब थकता है तो वो चाहता है कि कुछ हम ऐसी चीज़ देखें जिससे हमारा माइंड फ्रेश हो। हाँ एग्जैक्टली। और माइंड फ्रेश पॉजिटिविटी से भी होता है, अच्छी खबरों से भी माइंड फ्रेश होता है। अगर हमारे यहाँ मैरीगोल्ड फेस्टिवल हुआ है, हमारे कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ने अरेंज किया था, वो एक बहुत खूबसूरत फेस्टिवल था। कराची वाले तो ऐसे फ्लावर्स को देखना और ऐसी फ़िज़ा को देखने को तरस रहे होते हैं इतने। अभी भी रिपोर्ट आई है, कल मैं पढ़ रही थी, बड़ा अफसोस हुआ कि पाकिस्तान सॉरी दुनिया के अंदर जो है सेकंड मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी कराची है, जो कि ज़ाहिर है हमें अंदाज़ा है। ऐसी सूरत में अगर कोई इस तरह के फेस्टिवल्स हो रहे हैं तो हम इसके ऊपर पूरा प्रोग्राम करना चाहिए ताकि लोग पता चले कि खूबसूरती भी है। मीडिया करता है कवर, और माशाल्लाह मीडिया की ही बदौलत ये चीज़ें आवाम तक पहुंचती हैं। अगर मीडिया का बहुत बड़ा किरदार है इसमें, नहीं उससे कोई इनकार नहीं है, लेकिन अब थोड़ी सी नौयत को बदलना चाहिए या और चीज़ों को शामिल कर लेना। चले हम ये कह लेते हैं कि और चीज़ों को शामिल कर लेना चाहिए। अब मुझे ये बताएं कि हमारे यहाँ यूथ से रिलेटेड बात होती है, लेकिन यूथ से रिलेटेड प्रोग्राम्स कितने होते हैं? बच्चों से बात होती है बच्चों के मुतालिक, लेकिन बच्चों के हवाले से प्रोग्राम्स कितने होते हैं? होते हैं, हम बहुत लिमिटेड यूनिवर्सिटी में तो कॉलेजेस वगैरह में इसमें तो ज़्यादा से ज़्यादा इस तरह के सेशंस होते हैं, इनके लिए स्पीचेस रखी जाती हैं। काफ़ी हमारे लोग हैं जो इनको मतलब उनको क्लासेस दे रहे हैं और उनसे बातचीत कर रही हैं, उनके माइंड में क्या चल रहा है। आपने ठीक कहा, वैसे मतलब इस तरह के टीवी चैनल से भी होना चाहिए, लेकिन मेरी कोशिश होती है कि हम यूथ को बुलाएं, यूथ को प्रमोट करें, उनके टैलेंट को हम जो है आवाम तक लेके जाएं। मैं तो अपने जी आपके प्रोग्राम से मैं देखती रही हूँ, तो इससे मुझे अंदाज़ा है कि आपका शो इसीलिए मेरे ख्याल में इसलिए रिफ्रेशिंग है आपके अपने लिए। बिल्कुल, मुझे तो बहुत मज़ा आता है अपने शो में, क्योंकि इस तरह के हम हर शख्सियत को बुलाते हैं, पॉलिटिशियंस हो या फिर हमारी आम आवाम हो, हम उनको भी बुला के उनसे हम जो है गुफ्तगू करते हैं, वो क्या चाहते हैं, किस तरह से क्या क्या करना चाहते हैं, उनके हम जो है इस तरह से उनको प्रमोट करते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मैं उनको देखती हूँ, जब मुझे टैग करते तो उनकी खुशी होती है, वो खुशी देख के मुझे बहुत अच्छा लग रहा होता है कि चलो आज मेरी चैनल की तवज्जो से या मेरे प्लेटफॉर्म की तवज्जो से जो है कोई खुशी महसूस कर रहा है, तो मेरे लिए बहुत
बहुत बड़ी बात और है, मुझे यही तो बहुत मेरा अच्छा लगता पॉइंट है कि आपको वो खुशी इसलिए होती है क्योंकि आप पॉजिटिविटी स्प्रेड कर रही है ना। और ये पॉजिटिविटी हर जगह, देखिए मैं आपको उसमें सोशल मीडिया पे भी कहूँगी कि जितनी दफ़ा आप, एक तो सोशल मीडिया का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है जो कि एक फेक न्यूज़ है। ये देखें, वैसे भी अगर हम इस्लामिक पर्सपेक्टिव से देखें तो सूरह अल हुजरात के अंदर इस बात को स्पेशली कहा गया है कि बग़ैर, एक तो तजस्सुस ना करो, लोगों के बारे में गुमान या तोहमत लेने की कोशिश सही करो, बात है। और एक चीज़ ये कि जब कोई ख़बर तुम तक पहुँचे तो उसकी तहकीक कर लिया करो। बिल्कुल तस्दीक किए बगैर आप उसको हाँ, आगे ना एग्जैक्टली हम लोगों फॉरवर्ड में से करें। कितने लोग हैं कि जो हमें लगता है कि अगर हम किसी पार्टी से बहुत अगेंस्ट हैं, ज़्यादा पॉलिटिकली अगर होते हैं, या किसी रिश्तेदार से बहुत अगेंस्ट हैं, उसको चिढ़ाने के लिए भी कुछ चीज़ हम कर रहे होते हैं तो अगर हमसे रिलेटेड कोई चीज़ करते हैं तो हम थोड़ा सा उसका बैकग्राउंड ज़रूर देखें कि ये इसमें सच्चाई कितनी है। ठीक है, आपने अगर हम सच को बहुत ज़्यादा अंडरमाइन करने की कोशिश करते हैं तो ये भी वही है कि जो इतनी नेगेटिविटी होती है फिर वो हावी हो जाती है। और बाज़ दफ़ा ज़रूरत भी नहीं होती आपको सच बोलने की, बाय द वे थोड़ा सा आप अपने दरगुजर से भी काम ले सकते हैं। ऐसा सच जो कि दूसरों को परेशान कर दे या उनकी बदनाम कर दे, इससे बेहतर ये कि थोड़ा सा, वैसे जब ज़रूरत होती है सच की तो लोग सच वो बोलते सच नहीं नहीं है, और बोलते वैसे बहुत ज़्यादा अच्छे सच्चाई पसंद बन जाते अच्छा, हैं। अपने बारे में कोई सच नहीं बोलता ना। सही बात है। अच्छी तरबियत वालिदैन को किस तरह से करनी चाहिए अपने बच्चों की? रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट, सही। यही तरीक़ेकार सबसे बेस्ट होता है बच्चों को उस वक्त तक। देखें, आज थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि मैं क्रिटिसाइज़ कर रही हूँ, लेकिन ये फैक्ट है, और शायद इसी वजह से हम सारे लोग परेशान भी हैं, और शायद इसी वजह से हम आज बात भी कर रहे हैं कि अब जो वालिदैन का अटैचमेंट लेवल और अब जो वालिदैन की एक नरमी बच्चों के साथ ज़रूरत से ज़्यादा है। देखिए, हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा का भी कौल है ये कि जब बच्चा 7 साल तक है वो तुम्हारा ग़ुलाम है। आप उसको जिस तरीके से लेके चल रहे हो, उसके बाद फिर वो इस काबिल हो जाता है कि स्टेज पे जाके कि आप उसके ग़ुलाम और वो आपका एडवाइज़र हो जाता है। तो इसलिए शुरू के स्टेजेस पे बच्चों को बेइंतहा लाड प्यार या उसको बहुत ज़्यादा चॉइसेस नहीं देना चाहिए। उसको बात करने दें, बात करने से कभी नहीं टोकें, सवाल करने से कभी नहीं टोकें, लेकिन फ़ैसला अपने हाथ में रखें। जब आप किसी सुपर स्टोर वगैरह जाते हैं जहाँ पे बच्चों के भी साथ भी फैमिलीज़ होती हैं, मुझे देखिए बहुत हैरत होती है कि बहुत ही छोटा बच्चा जो होता है वो ट्रॉली फिल कर रहा होता है, उसके पेरेंट्स देखते हैं, मैं नहीं करो बेटा, उसके बाद फिर दोबारा बिजी हो जाते हैं और इतना हैवी बिल पे करना पड़ता है क्योंकि बच्चा ये सब, आप खुद बच्चे की सोचो, पसंद को रखते हुए बच्चे की पसंद या उसका फैसला साजी उस उम्र में क्या अहमियत रखता है। तो उसको बताना चाहिए कि पैसा बहुत मेहनत से कमाया जाता है, और जो भी चीज़ अगर आप ख़रीद रहे हैं उसकी ज़रूरत नहीं है तो आपको नहीं ख़रीदनी है। बिल्कुल। ये सारी चीज़ें होती हैं चेक्स। जब तक आप उस एज में उसको एहसास नहीं दिला दोगे कि यू बीइंग अ पेरेंट अ वेरी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हु हैज़ टू मेक ऑल द डिसीजन, आपका बच्चा आपको बहुत ज़्यादा फॉर ग्रांटेड लेगा और बड़े होकर वाकई में फिर वो आपसे डिमांड्स बहुत हाई करना शुरू हो जाएगा। तो ये आपको इसको तो थोड़ा सा देखना पड़ेगा। मतलब इस उम्र में ही बच्चे को थोड़ा सा फाउंडेशन बन रोकना जाती है, चाहिए। फाउंडेशन बन जाती है। सही। ताकि अगर बच्चे के जब आपने बचपन से उसकी डिमांड्स पूरी करना शुरू कर दी तो बड़े होकर और ज़्यादा डिमांडिंग बन बिल्कुल जाएगा बनेगा, वो। बिल्कुल, क्योंकि उसने ना नहीं सुनी होगी ना। फिर वो चीज़ वो हाँ। एक्सेप्ट नहीं कर सकता। देखिए, एक दफ़ा मैं एक इंटरव्यू सुन रही थी बानो कुद्से साहिबा का, आपको तो पता है, बहुत लेजेंडरी बहुत अच्छी हमारी, थी। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। आमीन सुमा। ये फ़िलासफ़र लोग अलग ही तरीके से सोचते हैं, तो उनका ये कहना था कि हम जब तालीम के लिए तो बहुत ही कैम्ब्रिज सिस्टम भी ढूंढ रहे हैं, और अगर नहीं भी ढूंढ रहे हैं तो बहुत हाई फाई स्कूल देख रहे हैं जिसकी फ़ी बहुत ज़्यादा होगी, तो शायद वो बेहतरीन स्कूल होगा। लेकिन हम बच्चे की तरबियत में ये भूल जाते हैं कि अगर खुदा न खास्ता कभी उसका एक्सीडेंट हो जाए, इन केस उसकी कोई माजूरी हो जाए, उसको उससे कैसे डील करना है। इन केस वो किसी फील्ड में इंटरेस्टेड हैं, वहाँ उसका एडमिशन नहीं हो पाए, तो उस ट्रॉमा से, उस डिप्रेशन से उसको बाहर कैसे निकलना है। अल्लाह ताला ने आज आपको मुकम्मल इंसान बना के भेजा है, खुदा न खास्ता किसी हादसे की सूरत में आपसे कोई चीज़, आपका अज़ू छीन जाए, आपको उस पर सब्र और शुक्र कैसे करना है, ये चीज़ें ट्रेनिंग में मिसिंग है। क्योंकि ट्रेनिंग अब जिस तरीके से दी जा रही है वो है कि आप दुनिया के पेस के साथ तो कदम मिला के चल लो, लेकिन जो बहुत बड़े आपके हाथ से बाहर है ना, हादसात होना आपसे हाथ से बाहर हैं, लोगों की तलाक हो जाती है वो उनके हाथ से बाहर होता है, क्या हम इस तरह से ट्रीट करते हैं, बच्चों को बताते हैं? इन नहीं केस बताते उनको। अच्छाई और बुराई दोनों बतानी चाहिए, हर पहलू उनको हर बताना पहलू चाहिए। रखें कि ज़िंदगी में ये सब होता है, और आपको डील कैसे करना है, आपको यकीनन सब्र और शुक्र के साथ डील करना है, जो कि आपका रिलीजन भी आपको ज़ाहिर है ये तालीम दे रहा है। तो ये चीज़ें अगर आप तरबियत का हिस्सा बना देते हैं तो आपका बच्चा जो है, या ओवरऑल जो पूरा माशरा होता है ना, उसमें एक ठहराव होता है, एहसास ज़िम्मेदारी होती है, और उसके अंदर इतना वावेला मचाना नहीं होता जो हम हर वक्त देखते हैं कि हम ज़रा सी बात पे बहुत लाउड हो जाते हैं, ज़रा सी बात पे बहुत डिमांडिंग हो जाते हैं कि हमारी हर चीज़ बेस्ट मिलनी चाहिए। तो अगर आप इसको उसके रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ साथ उसको थोड़ा सा ये भी बताओ कि आपके साथ ज़िंदगी में जो भी नाखुशगवार चीज़ हो रही है, जो शायद आपकी पसंद की और बहुत छोटी भी हो सकती है, मेरी पसंद का ड्रेस नहीं मिल रहा,
اب بات میں نے اس میں بہت، کیونکہ میں ٹیچر ہوں، میں ینگ لڑکیوں سے بہت زیادہ ڈیل کرتی ہوں اور بہت مجھے مزہ آتا ہے ان کے ساتھ دوستیاں کرنے میں، کیونکہ آپ ان کے ساتھ رہ کے فریش فیل کرتے ہیں نا، ہاں ینگ فیل کرتے ہیں. تو میں بہت حیران ہوتی ہوں کہ وہ اس بارے میں اسٹریسڈ ہوتی ہیں کہ مس ہمارے بال صحیح نہیں لگ رہے. اچھا. میں سوچتی ہوں کہ یہ کون سی اتنی بڑی بات ہے، اب تھوڑی دیر کے لیے برے بھی لگ جاؤ تو کیا فرق پڑ رہا ہے. لیکن یہ کہ آپ کو بہت زیادہ ایکسیپٹینس چاہیے لوگوں سے. اچھا یونیورسٹی میں آ کے وہ پوچھتی ہیں کہ بس ہمارے بال اچھے نہیں ہاں، لگ رہے. چھوٹا موٹا بھی کوئی ایونٹ ہو نا تو اس میں بھی 10 چکر جو ہوتے ہیں وہ واش روم کے لگ رہے ہوتے ہیں اور تیاریاں ہو رہی ہوتی ہیں. مجھے اچھا لگتا ہے کہ آپ اچھے لگو، اچھے سے تیار ہوئے ہو، لیکن اس کو اسٹریسڈ آؤٹ نہ کرو کہ آپ کو لاسٹ بھی بیسٹ لگنا ہے. یہ جو بیسٹ کی دوڑ ہوتی ہے نا، وہ یہ ہی بڑی ہمیشہ تھکا انسان کو، دیتی ہاں ہے. بالکل صحیح اور بات بیسٹ کی ہے. کوئی لمٹ نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے. حقیقت ہے، آپ ہو سکتا ہے آپ سے اچھا کوئی اور لگتا ہزاروں ہو، ہوں لیکن گے. پھر وہ کمپلیکس آ جاتا ہے نا بیچ میں، کمپلیکس آتا ہے، کمپٹیشن ہاں. کمپلیکس، یہ چیزیں ہمارے یہاں آج کل بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں ہمارے یہاں. ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے، ایک بریک لیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. جیسے کہ میں نے آپ سب سے کہا کہ آج ہم بات کریں گے تعلیمی شعبے کے حوالے سے، اور میں آپ کو یہ بتا دوں آج جو میں نے ڈریس پہنا ہے ویئر وز سیوی بائی جبین یعقوب کا ہے. بہت ہی خوبصورت انہوں نے ونٹر کلیکشن کا مجھے یہ ڈریس ایک بار پھر سے مجھے آج یہ بھیجا ہے، اور میں اس پورے ہفتے میں انہیں کے ڈریسز میں پہنوں گی. اور آپ ان کا جو ہے ان پیج آ کے وزٹ کریں ہماری ٹیلی ویژن اسکرین پہ. آپ ان کا نام بھی دیکھ سکتے ہیں نیچے، ہمارے نیچے جو اسکرالرس پہ آپ دیکھ رہے ہیں وہاں پہ بھی جا کے ہم انہیں فالو کر سکتے ہیں، اور کافی ریزنیبل پرائز میں جو ہے یہ آپ کو ڈریسز وہاں پہ آپ کو اویلیبل ہیں. جی سدرا، جس طرح سے ہم گفتگو ہم نے بات کر رہے تھے سلسلہ ہم نے جاری رکھا ہوا تھا، میں چاہوں گی کہ میں آج کل جو ہمارے بچے ہیں جن کو بہت جلد کم عمری میں جو ہے موبائلز ہاتھ میں دے دیا جاتا ہے، سوشل میڈیا کا وہ استعمال کریں، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ کم عمری میں اس طرح کے موبائلز ہاتھ میں گیجٹس کسی قسم کے بھی دینا یہ مناسب ہے والدین کے لیے؟ دیکھیے اب تو یہ ضرورت ہے. ایک ریسرچ اسٹڈی کا ہی حوالہ دوں گی کہ جس میں بچوں کی سوشل اسکلس کو ایویلیویٹ کیا گیا تھا. اس میں جو بچے سوشل میڈیا اور ڈفرینٹ گیجٹس یوز کرتے ہیں، اس کو یوز کرنے والے بچوں میں سوشلائزیشن اور کانفیڈنس لیول کمپیریٹیولی ہائر تھا. اچھا، اس سے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ اب دنیا کا، دیکھیں وائی فائی یا انٹرنیٹ اب کوئی لگژری نہیں ہے، اب نیسیسٹی ہے. اور یہ بچہ جو ہے وہ اس سوسائٹی کا حصہ ہے، اسی کے ساتھ ہی گرو کر رہا ہے. لیکن جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جب ہم بچوں کو ان کے کپڑوں میں، ان کے ٹوائز میں، ان کے کھانے پینے میں دیکھتے ہیں کہ اس کی ایج کے مناسبت سے ہے یا نہیں ہے، اور اس پہ باقاعدہ پروڈکٹس پہ لکھا ہوا بھی ہوتا ہے. اب تو امپورٹڈ پروڈکٹس یا لوکل پروڈکٹس پہ بھی لکھا ہوتا ہے کہ دس پرٹیکولر ٹوائے از فار دس ایج لمٹ، 4 to 6 والے ہیں، 6 to 8 والے. جب ان کے پاس یہ والی ایک پوری ریسٹرکشن ہوتی ہے کہ اس سے کم عمر والا بچہ نہ یوز کرے اور بڑے والے کے لیے یوز لیس ہے، تو ہم ٹیکنالوجی کو کیوں نہیں ایج باؤنڈ کرتے ہیں؟ ہم بہت چھوٹے بچوں کے لیے کوئی ایسی لمیٹیشنز، ایک باقاعدہ ریگولیشنز ہونی چاہیے جس کے اوپر بات یہ کی جائے کہ بچوں کا صرف یہ کہ مینٹل گروتھ نہ صرف اس سے متاثر ہو رہی ہے بلکہ ان کی فزیکل جو فٹنس. دیکھیں ایک اور میں پھر ریسرچ کا ہی حوالہ دوں گی کہ جو لوگ 3 سے 4 گھنٹے سوشل میڈیا کا موبائل فون کا استعمال کرتے ہیں تو ان کے اندر پلمپنس کا یا موٹاپے کا تناسب زیادہ ہوتا ہے، اس کی وجہ سے بیماریاں خاص طور پہ شوگر، ڈائبٹیز، اس کا بہت زیادہ خطرہ ہے اور ہو رہا ہے. کیونکہ وجہ اس کی وہ یہ کہ آپ اتنی دیر اسٹک ہوئے ہیں کہ یا لیٹے ہوئے ہیں یا بیٹھے ہوئے ہیں، تو آپ موو نہیں کر رہے ہیں اور آپ کو اندازہ بھی نہیں ہوتا جب آپ یوز کر رہے ہوتے ہو کہ کتنے آورز آپ نے صرف دیکھنے میں، ڈفرینٹ اپلیکیشنس کو یوز کرنے میں لگا دیے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہمیں کلیکٹیولی سوچنا چاہیے. بالکل آپ نے ٹھیک کہا سدرا. بہت سارے لوگ ہیں جو لیٹ کے موبائل استعمال کرتے ہیں، جی. بیٹھ کے جو ہے کانسٹنٹلی صرف وہ 1-2 گھنٹے ہو جاتے ہیں وہ موبائل فون کا ان کا جو استعمال میں ہی وہ مصروف رہتے ہیں. تو میں نے دیکھا ہے ان کو نا یہ کمر کے درد کی بہت زیادہ شکایت ہو گئی ہے، ان کی ڈبل چین ہو جاتی ہے، موٹاپا بڑھ جاتا ہے. Exactly, یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک ہے. اور ان کی جو بیک بون ہے ایک ہوتا ہے، ان میں جو ڈسک ہے ان میں بھی گیپ آ گیا ہے. تو یہ میرے خیال سے یہی وجوہات ہے کیونکہ آپ جھکا کے اپنا سر رکھتے ہیں تو وہ ان کے اوپر زور پڑتا ہے، کھچاؤ ہوتا ہے اور پھر اس میں وہ گیپ. اب تو اسٹینڈز آتے ہیں تو آپ اپنے چھوٹے بچوں کو تو اسپیشلی اسٹینڈ سے دیں اور اس کو تھوڑا سا اس بارے میں انسٹرکٹ کریں تھوڑا سختی سے نا کہ آپ کو لیٹ کے یوز نہیں کرنا، آپ کے خاص پوسچر کو مسلسل کئی گھنٹوں تک نہیں کرنا. تو دیکھیں اس میں بہت چھوٹے بچوں کو ہم اتنا، میرا وہی سوال ہے کہ اتنا اختیار کیوں دے رہے ہیں کہ وہ کیوں ڈیسائیڈ کرے گا کہ مجھے کتنے آورس یوز کرنا ہے؟ آپ کیوں نہیں ڈیسائیڈ کرو؟
آپ اس کو کیوں نہیں باؤنڈ کر رہے ہو کہ اتنے لمٹ کے میں، یہ میں بالکل چھوٹے بچوں کی بات کری، پھر بڑے بچے اگر اسکول کے لیے بھی یوز کر رہے ہیں تو اس میں بھی آپ اس کو اس جگہ بٹھا کے، آپ چاہے لیپ ٹاپ یوز کر رہا ہو یا آپ کا اسمارٹ فون یوز کر رہا ہو، ایسی جگہ جہاں آپ اس کو واچ کرتے رہیں، کیونکہ آپ کو نہیں پتہ ہوتا. میں اس بارے میں بہت زیادہ کنسرنڈ ہوں کہ نہ صرف کانٹینٹ بلکہ اب تو ایڈورٹیزمنٹ بھی اتنی عجیب سی ایک دم سے شو ہو جاتی ہے آپ کے سامنے، اور اس وقت آپ بالکل گھبرا سے جاتے ہیں کہ بھئی یہ کیا شو ایک دم سے کانٹینٹ ہو گیا، ہمیں صحیح لگتا ہے. بات ہے. تو چھوٹا بچہ تو آرام سے آبزرو کرتا چلا جا رہا ہے، اس کو لگے گا تو نارمل سی چیز ہے. وہ بڑے ہوگا تو شاید اس کے اندر وہ والی ویلیوز جو ہماری ہوتی ہے نا کہ یہ چیز بری ہے یا چیز معاشرتی لحاظ سے اچھی نہیں ہے، وہ کانسیپٹ نہیں ہوگا اس کا، وہ سینس ڈیولپ نہیں ہو پائے گی، وہ بچپن سے دیکھتا ہوا آ رہا ہوگا. تو اس بارے میں ہمیں تھوڑا سا احتیاط کرنا چاہیے. صحیح. کووڈ نے تعلیمی نظام کو کتنا متاثر کیا؟ بہت زیادہ کیا، بہت زیادہ. زیادہ کس کیا. طرح سے؟ دیکھیے ہم صرف اگر شہروں کی بات کریں جہاں پہ انٹرنیٹ فیسلٹی ہے، موبائل فون سے ایکسیس ہے، اور اسکولس نے جہاں پہ کچھ نہ کچھ سیٹ اپ رکھا اپنا، کافی عرصے تک تو آن لائن چلایا، اس کے بعد بیچارے اسکول والوں کی بھی اتنا دم خم نہیں رہا کیونکہ بہت مشکل چیز تھی. وی ور ناٹ پریپیئرڈ فار سچ کائنڈ آف یو کین سے دا پرابلم اور دا چیلنج. تو یہ پوری دنیا کو ہی مسئلہ ہوا ہے. لیکن ہماری یہاں اکثریت جو ہے پاکستان کی اسپیشلی میں بات کروں گی، وہ دیہی علاقوں میں رہتی ہے. اور میں بلوچستان کی بات اسپیشلی اس لیے کروں گی، مجھے موقع مل گیا تو میں اس کو ضرور بتاؤں گی، کیونکہ میں 2 ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں پڑھا رہی ہوں، ایک جگہ میں وزٹنگ پہ ہوں. تو وہاں پہ میری کچھ اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ بلوچستان کے کافی ریموٹ ایریاز سے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جب ہم کووڈ ہوا ہم لوگ گھر چلے گئے کہ گاؤں میں بیٹھ کے کلاسز لیں گے، تو وہاں تو بالکل بھی انٹرنیٹ ایکسیس تھا ہی نہیں. اب وہ اس کے لیے کراچی آ کے گھر کرائے پہ لے کے رہنا پڑ رہا ہے. دیکھیں ہم یہ سوچیں کہ یہ کتنے اسٹوڈنٹس کے لیے، کتنی پرسنٹیج کے لوگوں کے لیے یہ پاسبل ہوگا کہ وہ ایکسٹرا کوئی خرچہ اس کے لیے کریں، کیونکہ ان کے بچوں کو تعلیم حاصل کرنی ہے. تو اس وجہ سے بہت سارے بچوں نے اپنا تعلیمی سفر ڈسکنٹینیو کیا ہے. پھر ایز اے ٹیچر میں اگین یہ کہوں گی کہ میری اپنی سیٹسفیکشن نہیں ہوتی کہ جب تک میں لائیو کلاس میں جس طریقے سے بچوں کو پڑھا سکتی ہوں، ان سے انٹریکٹ جیسے ہم دونوں آپس میں کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے فیشیل ایکسپریشنس کو دیکھ کے بھی سمجھ رہے ہیں، اور اب میری پریزنس سے کوئی امپیکٹ آپ پہ ہو رہا ہے، آپ کی پریزنس کا ایک امپیکٹ مجھ پہ ہے. آپ مشین کے سامنے بیٹھ کے اور بچوں کو آپ نے میوٹ بھی کر دیا ہے کیونکہ وہ شور شرابہ نہ کریں، آپ نے ان کے کیمراز بھی آف کر دیا کوئی الٹی سیدھی حرکت نہ کریں. تو اس صورت کے اوپر جب آپ اس کو اتنا کنٹرول انوائرمنٹ بٹھاتے ہیں تو پھر ہمارے جو تاثرات ہوتے ہیں نا پڑھانے کے دوران، جو فیشیل ایکسپریشن آئی کانٹیکٹ سے ہوتے ہیں، وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں، اور بچہ ہو سکتا ہے آن لائن ہو کے سو رہا ہو. ہاں صحیح کہا آپ نے. بہت سارے بچوں نے اس طرح سے کیا کیا بھی ہے، کرتے ہیں بچے کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ اس میں اتنی افیکٹونیس نہیں ہے، ہم اس کے لیے شاید تیار بھی نہیں تھے، اور شروع کے مہینے بہت مشکل تھے. ایسا ایسا چیزیں بہتر ہوتی جا رہی ہیں، لیکن پھر بھی میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ جو بات ایک فزیکل آن کیمپس کلاس کی ہوتی ہے وہ شاید اس صورت میں وہ والا ہم ریزلٹس نہیں لے سکتے. صحیح. جس طرح سے آپ نے کہا کہ بچے سو جاتے ہیں، بالکل آپ نے ٹھیک کہا، کیونکہ میرے اپنے گھر کے بھی جو ہے میری چھوٹی جو سسٹر ہے وہ بھی ایک دفعہ میں نے اسے دیکھا تھا، اس کی آن لائن کلاس چل رہی تھی اور اس کا بلینکٹ پہ منہ تھا اور فون ہمارے سامنے رکھا، اور میں نے اسے اٹھایا، میں نے کہا کیا کر رہے ہو، کلاس لے لو. تو وہ بھی اس طرح کی حرکتیں کرتی. واقعی ہم لوگ جو ہے تعلیم سے نا اس دوران بہت زیادہ دور ہو گئے. تو کس طرح سے آپ کیا ایڈوائس دینی چاہیں گی، کیا میسج دینا چاہیں گی میرے پلیٹ فارم سے، کہ 21 باخبر کراچی کے پلیٹ فارم سے آپ کیا میسج دینا چاہیں گی ہمارے یوتھ کو، ہمارے پیرنٹس کو اسپیشلی؟ دیکھیں دونوں کے لیے یہ ہے کہ سچویشن جیسے بھی ہو آپ کو اس کے ساتھ کوپ کرنا پڑتا ہے، ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے. ماشاء اللہ پاکستانیوں میں یہ بات اچھی ہے، ایک تو ریزیلینٹ ہوتے ہیں، مشکلات میں بڑے ڈٹ جاتے ہیں نا. ہم لوگ کتنے بڑے بڑے کرائسس آتے ہیں اسے نکل جاتے ہیں، اللہ کا شکر ہے. اور کووڈ سے بھی پاکستانی بہت بہتر طریقے سے لڑے، حالانکہ ہمارے پاس نو ڈاؤٹ کہ ہمارے پاس کوئی فیسلٹیز ویسی نہیں تھیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے بھی کرم کیا، اور تھوڑا سا یہ تھا کہ ہماری گورننس اس معاملے میں بہتر رہی. لیکن جو اب سچویشن ہوتی ہے نا وہ آگے آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ اسی چیلنج میں آپ کا فائدہ کیا ہے، اپرچونیٹی کیا ہے. اللہ نے اپرچونیٹی یہ دی تھی کہ جتنے کم لوگ اب تعلیم کے لیے انٹرنیٹ کو یوز کر رہے تھے یا موبائل فونس، اسمارٹ فونس اور ڈفرینٹ میڈیمس کو یوز کر رہے تھے، اب وہ ان کی تعداد میں اضافہ ہو چکا ہے. اب یہ کوئی نئی چیز ہمارے لیے نہیں رہی، جو میں نے بالکل شروع میں کہا تھا کہ ڈسٹینس لرننگ کا پاکستان میں ایسا سچ کانسیپٹ نہیں ہے. تو یہ بہت سارے، اگر یہ سلسلہ آپ کنٹینیو رکھیں گی تو بہت سارے یہ ان خاص طور پہ لڑکیوں یا خواتین جو بڑی ہیں لیکن تعلیم حاصل نہیں کر سکی ہیں، یہ اس کو ایک آپشن کے طور پہ لے سکتی ہیں کہ گھر بیٹھے تعلیم حاصل کرنا، اگر مسلسل یہ سروس مل رہی ہے تو وائی ناٹ. جنہوں نے بعض دفعہ گھر سے باہر نہ نکلنے کی اجازت ہوتی ہے، جس طرح کی چیزیں جن کو ہوتی موبائل ہیں، یوز کرنے کی اجازت نہیں تھی ہاں وہ بھی یوز وہ کر سب رہی کر رہے ہیں. تو جی. کیوں نہیں کہ ہم اس سے تعلیمی حاصل کر لیں، کوئی کورس، سرٹیفکیٹ کورس کر لیں، کوئی ڈگری حاصل کر لیں، کوئی ڈپلوما کرنے، گھر سے باہر نہیں نکلنا نا، بیٹھ کے ہی آپ کو پڑھنا ہے. تو آپ کے پاس چوائسیز زیادہ ہو گئی ہیں.
आपने ठीक है क्या सिद्रा, आपको लगता है जिनको अलाउ नहीं था वालिदैन की तरफ से मोबाइल इस्तेमाल करना, उनको मोबाइल दिया गया, बेशक कोविड ही की वजह क्यों ना बना, तो क्या उनके लिए ये सब चीज़ें बेहतर हैं? इस्तेमाल आपके अपने हाथ में होता है। थोड़ा सा चीज़ों को मुझे लगता है कि हमें जिस तरह मीडिया पाकिस्तान में एकदम से आया था 2000 के बाद, जब जनरल मुशर्रफ ने एकदम मीडिया आउटलेट्स को एक तरह से परमिशन दी और उसके बाद बहुत सारे चैनल्स आए, तो शुरू में हम वाकई में इस बारे में थोड़े से ओवर एक्साइटेड थे। इसी तरह जब एकदम से कोविड की वजह से सब चीज़ें बंद हो गई, सारा का सारा दारोमदार जो है इंटरनेट सर्विसेज इन पे हो गया, तो फिर हम लोगों ने इसको बहुत ज़्यादा एक तरीके से ओवरवेलमली इसको इस्तेमाल करना शुरू किया। लेकिन मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी लगती है इस बारे में, एक चीज़ और भी बताऊँगी कि बहुत सारे लोगों ने इसका बहुत पॉजिटिव यूज़ भी किया है। बहुत मुझे खुशी होती है जब आप यूट्यूब को अगर सर्च करते हो, तो बहुत ही आपको लगता है कि आम सी पढ़ी लिखी खातून भी होती हैं, उन्होंने अपना यूट्यूब चैनल जो है बाकायदा रन कर रहे हैं, उससे कमा रही हैं, एजुकेट कर रही हैं, स्किल्स को शेयर कर रही हैं, चाहे वो कुकिंग स्किल्स है या कोई भी स्किल है। और वो मिडिल क्लास फैमिलीज़ मैंने देखा है, एवर मैं कल रात में यूट्यूब देख रही थी मैं, जी। तो मैंने देखा कि बहुत ही मतलब नॉर्मल सी वो फैमिली थी, और उन्होंने बाकायदा उनको जब यूट्यूब की तरफ से पेमेंट, पहली जी पेमेंट हाँ, रिसीव और हुई, बहुत तो अच्छा उनकी लगता है। बहुत हाँ एक वो एक बहुत खुशी थी हाँ उनका, मतलब कुछ नहीं, घर में ऐसे खाने बनानी थी, जी, और कोई ख़ास उनका घर कोई भी नहीं ख़ास था, सेटअप नहीं करना और पड़ता खुद भी आपको। मतलब हाँ ऐसी थी, इवन उनको तो पढ़ना भी नहीं आता था, उन्होंने वो चेक जब उनका फर्स्ट जी टाइम आया तो वो चेक बुक लेके गई बैंक, उन्होंने, मुझे हाँ तो सिग्नेचर भी करना नहीं आता, तो उनको किसी ने, बैंक के मैनेजर ने उनको हेल्प किया हाँ, कि इस तरह से सारा तो ये तो प्रोसीजर अच्छा है। लगता है, तो लोग ग्रो मुझे भी कर देख रहे के हैं। बहुत अच्छा लगा कि इस तरह से जो हमारे नए लोग हैं जो यूट्यूब का सही इस्तेमाल करें, तो एग्जैक्टली ये हाँ। एक अच्छी बात आपने कही कि उनको देखते हुए जो है और लोगों को भी हौसला होता है। आपने शायद नोटिस किया होगा, जब हम लोग सब घरों में पैक थे पिछले साल ईद के दौरान, ईद से पहले रमज़ानों में, कितनी ख़वातीन ने, उनके हस्बैंड की जॉब छूट गई थी लेकिन उन्होंने बिल्कुल। ऑनलाइन फेसबुक सेशंस कर करके कपड़े बेचे, सामान बेच बेच के उन्होंने अपने घर के एक्सपेंसेस पूरे किए। जो लाइव सेशंस होते हैं, आपको पता है कॉस्मेटिक्स बिक रहा होता है, घर की क्रॉकरी बिक्री होती है, बिल्कुल। तो ये चीज़ें क्योंकि फ़िज़िकली पॉसिबल नहीं थी, जी। तो उस सूरत में वो काम आई। आम सी ख़वातीन जिन्होंने कभी ज़िंदगी में बिज़नेस नहीं किया होगा, लेकिन उन्हें इस अपॉर्चुनिटी को, इस आउटलेट को यूज़ किया। तो बिल्कुल। मेरे ख्याल में हर चीज़ का पॉजिटिव नेगेटिव होता है। थोड़ा सा इस पे जो भी बड़ा है, जो भी समझदार है, उसको चेक रखना चाहिए, और जो समझदार नहीं है उसको रिलाई करना चाहिए ऑन द विजडम ऑफ द एल्डर। बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया, सिद्रा हमारे साथ थे, DHS सुफ़ा यूनिवर्सिटी से लेक्चरर, और उन्होंने जिस तरह से कहा कि और भी उनकी मसरूफियात हैं, तो मैं आपको दोबारा से आपका मैं शुक्रिया अदा करूँगी, आप मेरे प्रोग्राम में आई, हम गुफ्तगू सिलसिला जारी रखेंगे, नए गेस्ट के साथ हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा।